बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। पीआईए ने एक और अहम संगे मील उबूर कर लिया। 4.5 साल बाद यूरोप के लिए फ्लाइट ऑपरेशन बहाल हो गया। पीआईए की पहली परवाज इस्लामाबाद से पेरिस रवाना हो गई। परवाज पीके 749 में 317 मुसाफिर सवार हैं। वजीर हवाबाजी ख्वाजा आसिफ ने जल्द अमरीका और लंदन के लिए परवाजों की बहाली की भी नवीद सुना दी। कौमी एयरलाइंस ने एक और अहम संगे मील अबूर कर लिया। 4.5 साल बाद यूरोप के लिए फ्लाइट ऑपरेशन बहाल। पहली परवाज पीके 749 इस्लामाबाद से पेरिस के लिए रवाना। सफर 8 घंटों पर मुहित होगा। पीआईए की परवाज पेरिस के मकामी वक्त के मुताबिक शाम 4 बजे लैंड करेगी, जहां मुसाफरों का शानदार इस्तकबाल किया जाएगा। केक कटिंग तकरीब भी मुनक्किद होगी। पेरिस से वापसी की पहली परवाज पीके 750 मकामी वक्त के मुताबिक शाम 7 बजे रवाना होगी। कौमी एयरलाइन इस्लामाबाद से पेरिस के लिए हफ्तावार 2 परवाजें चलाएगी, जो जुमा और इतवार को रवाना होंगी। परवाज की रवानगी से कबल इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर खसूसी तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें वजीर हवाबाजी ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। वजीर हवाबाजी ने कहा, पेरिस के बाद दीगर ममालिक के लिए भी परवाजों का जल्द आगाज होगा। सारे यूरोप में जो है पीआईए इंशाल्लाह ताला बतदरीज जो है वो ऑपरेट करेगी और दूसरी एयरलाइंस के ताउन से हम अमेरिका भी जो है जा सकेंगे, चाहे वो हम पेरिस में ट्रांजिट करें पैसेंजर्स या किसी और जगह पे ट्रांजिट करें। और ये ज़्यादा देर की बात नहीं है, जल्दी इंशाल्लाह बरतानिया में भी 1 नहीं 2 नहीं 3 डेस्टिनेशंस को हमारी फ़्लाइट्स का जो है इजरा होगा। परवाज के मुसाफिरों का कहना था कि कौमी एयरलाइन को हवाबाजी की दुनिया में मुकाबले के लिए अभी तवील सफर तय करना होगा। बहुत अच्छा इक़दाम है, बच्चों के लिए, लेडीज़ के लिए, फैमिलीज़ के लिए दी बेस्ट है। ये इन्हें जो है बाकी ममालिक में भी फ़ौरन और जल्द अज जल्द शुरू करनी चाहिए। पीआईए को आगे आना चाहिए। पीआईए ने जब एमरेट को ट्रेन किया, अगर वो एमरेट को ट्रेन कर सकते हैं, उनके जहाज बना सकते हैं, तो दे कैन डू एनीथिंग। तकरीब में सेक्रेटरी एविएशन, सीईओ पीआईए, डीजीसीए, सीईओ इस्लामाबाद एयरपोर्ट और फ्रांस सफारत खाने के अमले ने भी शिरकत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीआईए की पेरिस के लिए पहली परवाज के रवानगी पर आवाम को मुबारकबाद देते हुए कहा, पीआईए की यूरोप के लिए परवाज़ों की बहाली से बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को सहूलत होगी। परवाज़ों की बंदिश के बायस कौमी एयरलाइंस को अरबों डॉलर का नुकसान और साख मुतासिर हुई। यूरोप परवाज़ों की बहाली के बाद पीआईए तरक्की के जानिब गामज़न है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने तरसलात ज़र की अदाद-ओ-शुमार जारी कर दी हैं। दिसंबर 2024 में तरसलात ज़र का मजमूई हजम 3 अरब 10 करोड़ डॉलर्स रहा। दिसंबर 2023 में तरसलात ज़र का हजम 2 अरब 40 करोड़ डॉलर्स रहा था। दिसंबर 2024 की तरसलात ज़र में सालाना 29.3% और माहाना 5.6% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। माली साल 2025 की पहली छमाही के दौरान तरसलात ज़र का कुल हजम 32.8% इजाफे से 17 अरब 80 करोड़ डॉलर्स रहा था। तरसलात ज़र की वसूली सबसे ज्यादा सऊदी अरब से 77 करोड़ 6 लाख डॉलर्स रही। मुत्तहिदा अरब अमारात से 63 करोड़ 15 लाख, जबकि बरतानिया से 45 करोड़ 69 लाख और अमरीका से 28 करोड़ 43 लाख डॉलर्स वसूल हुए। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों के केस की समाअत के दौरान जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि आर्मी एक्ट का इतलाक सिर्फ फौज पर होता है। फौजी अफसरान को बुनियादी हुकूक और इंसाफ मिलता है या नहीं, हम सबको मद्देनजर रखेंगे। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने भी फौजी अदालतों में फैसलों के हवाले से वजाहत मांग ली। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के फैसले के खिलाफ अपील। सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी आईनी बेंच के रूबरू समाअत दौरान समाअत जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि आर्मी एक्ट का इतलाक सिर्फ फौज पर होता है। फौजी अफसरान को बुनियादी हकूक और इंसाफ मिलता है या नहीं, हम सबको मद्देनजर रखेंगे। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा कि इस नुक्ते पर भी वजाहत करें कि फौजी अदालत में फैसला कौन लिखता है। मेरी मालूमात के मुताबिक केस कोई और सुनता है और सजा और जजा का फैसला कमांडिंग अफसर करता है। जिसने मुकदमा सुना ही नहीं, वो सजा और जजा का फैसला कैसे कर सकता है। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल देते हुए कहा कि कोर्ट मार्शल में बैठने वाले अफसरान को ट्रायल का तजर्बा होता है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने रिमार्क्स दिए कि एक आर्मी चीफ के तैयारे को एयरपोर्ट की लाइट्स बुझाकर कहा गया मुल्क छोड़ दो। इस वाक़ये में तमाम मुसाफिरों को खतरे में डाला गया, जिस पर वकील ख्वाजा हारिस ने कहा कि जब वो बंदा जहाज में मौजूद नहीं था, वो हाई जैक कैसे कर सकता था। सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम किया
گیا جہاز میں کافی ایندھن باقی تھا۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے کہ اس ایک واقعے کے باعث ملک میں مارشل لا لگ گیا۔ مارشل لا کے بعد بھی وہ ٹرائل فوجی عدالت میں نہیں چلایا گیا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے طریقہ کار پر مطمئن کریں۔ مجھے 34 سال اس شعبے میں ہو گئے مگر پھر بھی خود کو مکمل نہیں سمجھتا۔ کیا اس آرمی افسر کو اتنا تجربہ اور عبور ہوتا ہے کہ سزائے موت تک سنا دی جاتی ہے؟ وکیل خواجہ حارث نے بتایا کہ ملٹری ٹرائل کے طریقہ کار کو دلائل کے دوسرے حصے میں مکمل بیان کروں گا۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت پیر تک ملتوی کر دی۔ توشہ خانہ 2 کیس میں بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے چوتھے گواہ پر جرح مکمل کر لی ہے۔ بشرا بی بی اور ان کے وکیل کی عدم حاضری پر عدالت کا اظہار برہمی۔ آئندہ سماعت پر مزید 5 گواہان طلب کر لیے گئے۔ عدالت نے سماعت 14 جنوری تک ملتوی کر دی۔ اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمن نے اڈیالہ جیل میں سماعت کی۔ محسن نقوی کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات، خیریت دریافت کی۔ وزیر داخلہ کا مولانا فضل الرحمان کی صحت کے حوالے سے نیک خواہشات کا اظہار۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، ملک کی مجموعی صورتحال، کرم میں خیمہ امن کے لیے اقدامات پر گفتگو ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کا امدادی اشیاء کے قافلوں کی پارہ چنار آمد پر اطمینان کا اظہار۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، کرم میں خیمہ امن کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا ہے۔ بعض عناصر نے جان بوجھ کر کرم ایشو کو غلط رنگ دیا۔ صورتحال کی بہتری کے لیے گرینڈ جرگے کی مخلصانہ کاوشوں کو سراہتے ہیں۔ پاکستان کی سیاست میں مولانا فضل الرحمان کا مثبت کردار قابل تعریف ہے۔ علیمہ خان کہتی ہیں، حکومتی اراکین نے کہا بانی پی ٹی آئی نے ایکس پر پیغام دیا، شاید اس لیے مذاکرات بند ہو جائیں۔ جب یہ کچھ کرنا چاہتے ہیں صبح 7 بجے بھی جیل کھل جاتی ہے۔ جب بانی پی ٹی آئی نے باہر آنا ہوا تو فجر کے وقت بھی جیل کا دروازہ کھل جائے گا۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا، مذاکراتی کمیٹی سے ملاقات کے حوالے سے جیل حکام نے صبح ہی منع کر دیا تھا۔ وہ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ کیونکہ یہ ٹویٹ کیا عمران خان نے، اس لیے شاید مذاکرات بند ہو جائیں۔ یہ مذاکرات جو ہے نا، اگر انہوں نے کرنے ہوتے ہیں، یہ خود ہی پوری صبح کو 7 بجے جیل کھول دیں گے اور ٹیم یہاں پہ پہنچ جائے گی۔ اگر انہوں نے مذاکرات کرنے ہو، یہ انشاءاللہ آپ دیکھنا فجر کے اوپر یہ جیل کا دروازہ کھل جائے گا۔ عمران خان کہہ رہے تھے کہ صبح جیل والوں نے منع کر دیا تھا۔ راتا ثناء اللہ کہہ رہے کہ علیمہ خان پی ٹی آئی کا قبضہ کرنے لگی ہے۔ یہ پارٹی 8 فروری کی کسی کے قبضے میں نہیں ہے۔ عمران خان یہ پارٹی جیل سے چلا رہے ہیں۔ آپ ایک فیصلہ نہیں کر سکتے جب تک عمران خان سے نہ پوچھیں۔ پنجاب گڈ گورننس، میرٹ اور کارکردگی میں تمام صوبوں سے لیڈ کر رہا ہے۔ عظمہ بخاری نے کہا، مریم نواز پنجاب کا پیسہ پنجاب کے عوام پر خرچ کر رہی ہیں۔ مریم نواز پنجاب کا پیسہ وفاق پر چڑھائی کے لیے خرچ نہیں کر رہی۔ مریم نواز نے چند ماہ کی کارکردگی باقی صوبوں کے لیے مثال ہے۔ پنجاب میں کام ہو رہا ہے اور نظر بھی آ رہا ہے۔ مریم نواز کی کارکردگی سے حسد وہ کر رہے ہیں جو کئی سالوں سے حکومتوں میں بیٹھے۔ مشکل وقت گزر چکا، اب ترقی اور خوشحالی کا دور شروع ہو رہا ہے۔